कमिश्नर कराची ने गुल प्लाजा की हतमी तहकीकाती रिपोर्ट तैयार कर ली। कमिश्नर कराची गुल प्लाजा में लगने वाली आग की रिपोर्ट वज़ीर आला सिंध को पेश करेंगे। रिपोर्ट कमिश्नर कराची और एडिशनल आईजी पर मुश्तमिल कमेटी ने तैयार की। ज़राए के मुताबिक रिपोर्ट में आग लगने की वजूहात, आग बुझाने समेत रेस्क्यू से मुतालिक तफसीलात शामिल हैं। गुल प्लाजा में आग रात 10:15 पर लगी। सानिया गुल प्लाजा में अब तक जाँ बहक होने वाले 27 अफराद की शनाख्त हो चुकी। 19 अफराद की शनाख्त के लिए DNA के जरिए की गई। 56 लवाहिकीन के रेफरेंस नमूने दिए गए। 24 मैयतें लवाहिकीन के हवाले की जा चुकी। आज मजीद 2 मैयतें वर्षा के हवाले की जाएंगी। सानहे में 73 अफराद जाँ बहक हुए। फैसला मैदान में होगा, धमकियां न दें। अमरीकी धमकियों के बाद ईरान का अबनाए हुर्मुज़ में मशक़ें शुरू करने का ऐलान। फ़ज़ाई नाकाबंदी भी कर दी गई। ईरान के सरकारी ऐलान के मुताबिक मशक़ें 29 जनवरी तक खलीज फारिस के अहम समुद्री गुज़रगाह के करीब की जाएंगी। 5 नॉटिकल मील के दायरे में ज़मीन की सतह से 25,000 फुट तक के फ़िज़ाई हिस्से में लाइव फायर मशक़ें की जाएंगी। हुर्मुज़ आलमी तिजारत के लिए इंतहाई अहम और तंग समुद्री रास्ता है, जहाँ से रोज़ाना लाखों बैरल तेल दुनिया भर में भिजवाया जाता है। पासदारान इनकलाब का कहना है कि अमरीकी जहाज़ ईरानी समुद्री हुदूद में आए तो हमला करेंगे। अमरीकी सदर गुफ्तगू ज़्यादा करते हैं, जंग का फैसला मैदान में होगा। 29 जनवरी तक 25,000 फुट से नीचे परवाज की जाएगी। अमरीकी बहरी बेड़ा ईरान की जानिब बढ़ रहा है। उम्मीद है ईरान हमसे डील कर लेगा। अमरीकी सदर ट्रंप का आयोवा में तकरीब से खिताब। कहा, जून में ईरान की जौहरी सलाहियत को ख़त्म किया। ईरान में फ़ौजी कार्रवाई में कोई भी शहरी नहीं मारा गया। सरहदों को गैर कानूनी तारकीन वतन के लिए मुकम्मल बंद कर दिया है। अमरीका की जितनी इज्जत अब दुनिया में है, पहले कभी नहीं थी। अमरीकी सदर ने खिताब के दौरान मिड टर्म इंतखाबात के लिए मुहिम शुरू करने का भी ऐलान कर दिया। ईरान हमला करने की गलती न करे। इसराइल किसी भी हमले का भरपूर और ताकतवर जवाब देगा। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने कहा है कि ईरान ने इसराइल पर हमला किया तो ऐसा जवाब देंगे जो पहले कभी नहीं देखा होगा। मजीद कहा, गज़ा में फ़लस्तीनी रियासत के क़याम की इजाज़त नहीं होगी। इजाज़त देने से मुतालिक बातें हो रही हैं, ताहम ऐसा न पहले हुआ न आइंदा होगा। इसराइल गज़ा की पट्टी पर सिक्योरिटी कंट्रोल बरकरार रखेगा। गज़ा में गैर मुल्की फ़ौजियों के दाखिले से मुतालिक बात करते हुए इसराइली वज़ीर आज़म ने कहा, वो गज़ा में तुर्क और कतरी फ़ौजियों को दाखिल नहीं होने देंगे। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील इनाम एमल का रेड लाइन BRT मनसूबे का तफसीली दौरा। शर्जील इनाम एमल ने जारी तरक्याती कामों का जायजा लिया। हुकाम ने मनसूबे की पेशरफ्त पर तफसीली ब्रीफिंग दी। शर्जील मेमन की जानिब से सूबे के बरवक्त तकमील और मयार को यकीनी बनाने की हिदायत। KP हुकूमत बानी को छोड़े, अपने मामलात दुरुस्त करे। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, कैदी नंबर 804 अपने किए अमाल की सज़ा भुगत रहा है। बानी PTI किसी धरने से बाहर नहीं आएंगे। खैबर पख्तूनख्वा में क़याम अमन की जिम्मेदारी सूबाई हुकूमत की है। दहशत गर्दी का खात्मा ज़रूरी है। सूबाई हुकूमत अपना मुकदमा लड़ने में वफाक से बात करने को तैयार हो। एबटाबाद गलियात बर्फबारी के बायस बंद मरी रोड को खोल दिया गया। तर्जुमान डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली के मुताबिक सयाहों के लिए लगाए जाने वाले पुलिस नाके बाड़ियाँ और हरनों से हटा दिए गए। एबटाबाद में सयाहों के लिए लगाए जाने वाली पाबंदी भी खत्म। अब सयाह गलियात में दाखिल हो सकते हैं। कराची के इलाके पाक कॉलोनी बड़ा बोर्ड के करीब डकैती की बड़ी वारदात। डाकू करोड़ों का सोना, नकदी और घड़ियां ले उड़े। मुतासरा फैमिली का कहना है कि मजमूई तौर पर 2.5 करोड़ से ज़ायद का नुकसान हुआ। सुबह 5 बजे डाकुओं ने कमरे में बंद करके लूटमार की। डाकू 45 तोला सोना और 10 लाख रुपए ले गए। क्राइम सीन यूनिट ने मौके पर पहुंचकर फिंगरप्रिंट्स और दीगर शवाहिद इकट्ठे कर लिए। और लाहौर में बसंत, पतंग और डोर की मांग और कीमतों में खुशरुबा इजाफा हो गया। ज़िले इंतज़ामिया लाहौर का बड़ा फैसला, दीगर शहरों से भी पतंगे और डोरें मंगवाई जा सकेंगी।
آج سے دیگر شہروں سے پتنگ اور ڈور منگوانے کی پابندی ختم، صرف رجسٹرڈ پتنگ فروش، ٹریڈرز اور مینوفیکچررز ہی پتنگ کی ڈوریں اور دیگر شہروں سے منگوا سکیں گے۔ کمشنر لاہور کا کہنا ہے جو بھی دیگر شہروں سے پتنگ اور ڈور منگوائے گا اس کے پورے ریکارڈ کا پتہ ہوگا۔ بسنت پر قانون کی خلاف ورزی بھاری پڑ سکتی ہے۔ لاہور میں بسنت کے دوران اشتعال انگیزی روکنے کے لیے دفعہ 144 نافذ، مذہبی اور سیاسی علامات والی پتنگوں کی تیاری، خرید و فروخت اور استعمال پر 30 روز کے لیے پابندی عائد۔ محکمہ داخلہ پنجاب کے مطابق مقدس کتب، شخصیات، سیاسی جماعتوں اور ملکی جھنڈوں کی تصاویر والی پتنگیں ممنوع ہوں گی۔ خلاف ورزی پر 5 سے 7 سال قید اور 20 سے 50 لاکھ روپے جرمانہ ہوگا۔ اندرون شہر کے باسیوں کی بسنت کی خوشیاں ماند پڑ گئی۔ اندرون شہر کی 346 عمارتوں کی چھتوں پر بسنت منانے پر پابندی عائد۔ گلوکار علی ظفر کا میشا شفیع کے خلاف ہتک عزت کیس، گلوکارہ کی دعوے کے بیان دینے سے روکنے کے خلاف درخواست مسترد۔ ہائی کورٹ کا ٹرائل کورٹ کو 30 دن میں دعوے پر فیصلہ کرنے کا حکم۔ جسٹس احمد ندیم ارشد نے اداکارہ میشا شفیع کی درخواست مسترد کرنے کا تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا۔ فیصلے کے مطابق عدالت کے پاس اختیار ہے کہ وہ حتمی فیصلے تک بیان دینے سے روک سکتی ہے۔ اظہار رائے کے معاملے پر عدالت بڑا احتیاط برتتی ہے۔ میشا شفیع نے ٹرائل کورٹ کے فیصلے کو لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کیا تھا۔ چلڈرن ہسپتال میں زائد المیعاد ادویات کی موجودگی کا انکشاف، او پی ڈی اور وارڈز میں زائد المیعاد ادویات اور انجیکشنز پائے گئے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب اسپیشل مانیٹرنگ یونٹ کی رپورٹ جاری، وارڈز اور فارمیسیز کے آڈٹ کا حکم۔ صفائی عملے کی حاضری، سیکیورٹی نظام کی خامیاں بھی رپورٹ میں شامل۔ بچوں کے آپریشن میں غیر معمولی تاخیر، عملہ مانیٹرنگ ٹیم اور مریضوں سے بدتمیزی کرتا پایا گیا۔ آگ بجھانے کے آلات بھی زائد المیعاد پائے گئے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مانیٹرنگ یونٹ کا ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کا حکم۔ امریکی کانگریس کی مسلمان رکن الہان عمر پر مایا چیز سے حملہ۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق مسلم رکن کانگریس کو امریکی ریاست منیسوٹا کے شہر منوپولس میں ٹاؤن ہال میٹنگ کے خطاب کے دوران بدبودار مایا چیز سے نشانہ بنایا گیا۔ حملے کے وقت امریکی رکن کانگریس مطالبہ کر رہی تھی کہ ہوم لینڈ سیکیورٹی کی وزیر کرسٹی نوم استعفیٰ دیں۔ مایا مواد پھینکے جانے سے الہان عمر زخمی نہیں ہوئی۔ سیکیورٹی اہلکاروں نے سفید فام ملزم کو حراست میں لے لیا۔ الہان عمر کا سوشل میڈیا پوسٹ میں کہنا ہے کہ وہ حملے کے بعد محفوظ رہیں۔ امریکہ میں امیگریشن کنٹرول فورس کی جانب سے 37 سالہ شہری کا قتل، ریاست منیسوٹا کے شہر منیوپولس میں مظاہرے جاری، ہزاروں افراد کی ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف نعرے بازی، شہریوں نے خفیہ نیٹ ورک قائم کر کے مہاجرین کی حفاظت کا بیڑا اٹھا لیا۔ نیو یارک سٹی کے میئر زہران ممدانی نے مہاجرین کے خلاف سرگرم انفورسمنٹ فورس ختم کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ بڑھتے ہوئے دباؤ پر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک انٹرویو کے دوران امیگریشن ایجنٹس کو واپس بلانے کا ارادہ ظاہر کیا۔ سعودی عرب کا غزہ بورڈ آف پیس انیشیٹو کی حمایت کا اعادہ، سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی زیر صدارت کابینہ اجلاس، خطے میں سلامتی اور استحکام کی کوششوں، حالیہ علاقائی اور بین الاقوامی صورتحال کا جائزہ۔ بورڈ آف پیس کو غزہ پٹی سے تنازعات کے خاتمے اور تعمیر نو کے لیے اہم قرار دیا گیا۔ بھارت میں مہلک نیپا وائرس کے پھیلاؤ میں اضافہ، ریاست مغربی بنگال میں نیپا وائرس کے 5 کیسز کی تصدیق۔ بھارت کے ہمسایہ ممالک تھائی لینڈ، نیپال اور تائیوان میں تشویش کی لہر، حفاظتی اقدامات بڑھا دیے۔ بھارتی شہریوں کی ایئرپورٹس پر اسکریننگ شروع کر دی گئی۔ نیپا وائرس ایک خطرناک بیماری ہے جو سانس کی شدید تکلیف اور جان لیوا دماغی سوزش کا باعث بن سکتی ہے۔